अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। मैं हूं यशमीन जमाल। आज के इस व्लॉग में बहुत सारे दिनों के बाद एक तो आप लोगों से जो है आज मुझे बात करने का मौका मिला है। ईद का पूरा हफ्ता बहुत कुछ हुआ, दिल दहला देने वाली भी कुछ चीज़ें हुई। अगर मैं सवात के वाक़ये की तरफ रेफ़र करूँ, अगर सखर में सिंध में हुआ एक बेज़बान जानवर के साथ, अगर मैं उसकी तरफ इशारा करूँ, मैं अगर मुल्क की जो एक ओवरऑल सूरत हाल है सियासी, उसके हवाले से बात करूँ, तो बहुत सारी चीज़ों पर ऐसा लगता है कि खासी डेवलपमेंट्स हुई हैं, जहाँ पर एक नए ऑपरेशन का ऐलान भी हमने देखा है कि सामने आ गया है। जो इस वक्त हुकूमत है वो बजट मंजूर कर पाएगी नहीं कर पाएगी, वो बहस पहले भी चल रही थी, वो बहस थोड़ी और हमने देखा है कि सवेर हो गई है। ईवान के अंदर जो है वो तकारीर का सिलसिला जारी है और बड़ी धुआंधार किस्म की हम देखने का तकारीर जो है उनका सिलसिला जारी है। पहले वो अपोजिशन बेंचेस से वो तो करते ही हैं, लेकिन इस दफ़ा हमने देखा है कि कुछ बड़ी ही जो है वो ऐसी तकारीर हमने गवर्नमेंट ट्रेजरी बेंचेस से देखी हैं, जिसमें अता तारड़ साहब जो हैं वो सारे फहरिस्त हैं, वो बड़ा बोले हैं। ख्वाजा आसिफ साहब की अगर हम बात करें, हनीफ अब्बासी साहब की अगर हम बात करें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग, उनका एक डिटीरिएटिंग रिलेशनशिप भी हमने देखा है कि जो वक्त के साथ मजीद लगता है कि ख़राब होता जा रहा है। थोड़ा सा हम कोशिश करेंगे कि उसके हवाले से भी बात करें। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तों का केस है, उसकी भी आज हियरिंग हमने देखा कि काफ़ी देर रही, बल्कि एक पॉइंट पर ऐसा लगने लग गया कि शायद जो है वो फैसला ही आ जाएगा आज, बिकॉज जिस तरीके से टायरलेसली जो है वो लगे हुए थे। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अगर मैं दोस्तों की और लोगों की बात करूँ तो वो बड़े पुरुमीद हैं। वो कहते हैं जी कि ये फैसला तो कहीं और जा ही नहीं सकता, हमारे अपने हक में आएगा। रिमार्क्स जो हैं ऑनरेबल कोर्ट की तरफ से हमेशा ही बड़े इंटरेस्टिंग आते हैं। इस दफ़ा भी हमने देखा कि कुछ इंटरेस्टिंग रिमार्क्स आए हैं, जिसमें चीफ जस्टिस साहब का ये कहना था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये सियासी खुदकुशी करने का मशवरा किसने दिया था, क्यों की थी। जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल में वो शमूलियत अख्तियार कर ली थी। अब मामला इसके अंदर ये है कि बहुत से लोग ये सवाल पूछते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस सब कुछ करने पर अगर मजबूर किसने किया। अगर हमने किसी एक बंदे के ऊपर जिम्मेदारी डालनी है तो शायद वो ऑनरेबल चीफ जस्टिस साहब खुद ही ना हो, क्योंकि बल्ले का निशान जब छिना तो उसके बाद बहुत सारे मामला जो है वो कॉम्प्लिकेट हुए। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क्या एज ए पोलिटिकल पार्टी हैसियत है, उनका निशान है, वो कैसे इलेक्शन लड़ेंगे नहीं लड़ेंगे, ये सारी बहस का आगाज़ वहाँ से हुआ। और आज बात इस नहज पर पहुँच गई है कि मुल्क में ईवान का बिजनेस चल रहा है, लेकिन कुछ मखसूस नशिस्तों की फेट क्या होगी, किस्मत क्या होगी, उसका कुछ पता नहीं है। अब इतलात यही है कि कल इसकी हेयरिंग दोबारा है और कुछ लोग बड़े वसूख के साथ ये बात कह रहे हैं कि उम्मीद रखी जा सकती है कि शायद कल ही इसका कोई फैसला महफूज कर लिया जाएगा, ये सुना दिया जाएगा। सो लेट्स सी टुमारो जो है वो कल क्या सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो है वो उसको लेकर फैसला आता है। अच्छा, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की हुकूमत अपोजिशन की तरफ से तो ज़ाहिर हमेशा ही तनकीद का सामना भी होता है, इख्तलाफ भी होता है, मुखालफत भी बड़ी सवेर हो जाती है। ना हो बल्कि तो लोग कहते हैं जी ये तो फ्रेंडली अपोजिशन है, आपस में मिल के कुछ मुका किया और खेल रहे हैं। तो वो तो बात समझ में आती है। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से टफ टाइम मिलता है, जो कुछ वो कहते हैं, बजट हो चाहे वो ऑपरेशन हो, मैं ऑपरेशन की तफसील पर भी आती हूँ, लेकिन अपने ही हिमायती जब ये कुछ करें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से जो रवैया इख्तियार किया गया है, जिस तरह की तकरीर उनकी तरफ से आसिफ भुट्टो ज़रदारी साहिबा ने जो तकरीर की है खासी सख्त है। शादिया मरी साहिबा जो बयानात दे रही है बड़े सख्त हैं। मैं कादिर मंदोखेल साहब को सुन रही थी, बड़ी सख्त गुफ्तगू कर रहे हैं। उनका कहना है जी कि फॉर्म 45 और 47 इनसे इनका फॉर्म 47 मांगे तो नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, अता तारड़ सब हारे हुए हैं। तो ये सवाल फिर हमारे जहनों में आता है कि ऐसे लोग, आप शहबाज शरीफ का नाम ले रहे हैं, बाकियों को चले छोड़ देते हैं, आप शहबाज शरीफ का नाम ले रहे हैं, तो आपने एक ऐसे शख्स को जो आप समझते हैं कि हारा हुआ है, उसको कौन से मुल्क के लार्जर या वाइडर इंटरेस्ट के अंदर जो है आपने हिमायत की, उसको वोट देके प्राइम मिनिस्टर बना दिया। क्योंकि अगर शहबाज शरीफ साहब जो है उनकी उस पूरे मामले के अंदर कोई मसला है, कोई ख़राबी है, पर ख़राबी आपकी हिमायत के अंदर भी है जो आपने की है कि आप लोग अपने गिरेबान में झांकते हैं। अच्छा, जहाँ एक तरफ पीपल्स पार्टी का ये मौक़िफ़ है, वो कहते हैं हमारे कुछ मुतालबात है, वहीं पे हमारे ज़राए ये कह रहे हैं कि बजट जो है उसको तो बड़ा कुछ ऐसे एक एक्सक्यूज़ बना के सामने रखा गया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जो मेन प्रॉब्लम है वो पंजाब के अंदर है। पंजाब में वो समझते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मरियम बीबी की तरफ से मुकम्मल जो है वो इग्नोर किया जा रहा है। उनका जो अपना हल्के हैं, उनके वहाँ पर जो उनके जीते हुए लोग हैं वो बड़े मोतरज़ हैं। वो कहते हैं जी कि हमें पंजाब में काम करने के लिए जिस तरह की फ़ंड्स और जो फैसिलिटीज़ दरकार हैं वो नहीं दी जाती, हमें किसी चीज़ में ऑन बोर्ड नहीं लिया जाता, हमें किसी खातर में नहीं रखा जाता है, हालांकि हम हुकूमत के हिमायती हैं पंजाब के अंदर भी। तो ये मामला जो है वो शायद नहीं साथ साथ चल सकेगा। अच्छा, पंजाब के हद तक तो खैर ये भी खबरें आ रही हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के अपने जो अरकान हैं वो भी, खासतौर पर MNAs हैं, वो भी कुछ बहुत खुश नहीं हैं और ये समझा जा रहा है कि वो बिल्कुल एक प्लान है
جو بنا لیا ہے مریم نواز صاحبہ نے بطور چیف منسٹر، اور اس کے اندر وہ کس کا فائدہ یا نقصان کر رہی ہیں وہ اس سے کوئی غرض نہیں رکھتی، وہ اپنے پلان پہ کام کر رہی ہیں. ڈیڈیکیشن جو ہے وہ ان کی جو ہے میرا خیال ہے اس کے تو پورے نمبر ہیں، وہ لگ رہا ہے کہ وہ کسی چیز پر فوکسڈ ہیں، ان کا اپنا جو ایک اپروچ یا سوچ ہے وہ اس پہ کام کرنا چاہ رہی ہیں، اور اس اپروچ یا سوچ پر فوکس کرنے کی وجہ سے ان کے اپنے جو اراکین ہیں وہ بھی اب سنا ہے کہ کچھ ان سے بہت خوش نہیں ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کی میجر گریونس بھی یہی ہے. اچھا، پیپلز پارٹی نے وہ کندھا فراہم کیا جس پر چڑھ کے پاکستان مسلم لیگ نواز مرکز میں حکومت بنانے پر میں کامیاب ہوئی. تو جو شخص آپ کے اوپر اپر ہینڈ ہوتا ہے یا کندھا فراہم کر رہا ہے آپ کو، اس کی تنقید کرنا سمجھ میں آتی ہے کہ شاید ان کے پاس وہ لیول یا وہ ایج یا مارجن ہے کہ وہ آپ پہ تنقید کر سکیں. آپ حمایت لے کر کسی کی حکومت میں آئے ہوں، ان کی گریونسز بھی آپ کی وجہ سے ہوں، وہ شکایت کر رہے ہوں کہ آپ انہیں آن بورڈ نہیں لیتے، اس کے بعد اگر آپ ہی ان پر تنقید شروع کر دیں تو یہ تو پھر نادان دوست اور چلاک دشمن والا معاملہ ہو گیا ہے کہ جو نادان دوست ہے اس سے جو ہے شاطر دشمن بہتر ہوتا ہے، کیونکہ نادان دوست جو ہے وہ آپ کو نہ چاہتے ہوئے بھی بڑا نقصان پہنچا جاتا ہے. حنیف عباسی صاحب نے جس طرح گفتگو کی ہے پیپلز پارٹی کے بارے میں، انہوں نے کہا کہ فکسڈ میچ تھا جو ہمارا بجٹ وہ تھا، ڈیفیمیشن کا جو قانون تھا پنجاب میں فکس میچ تھا. ہمیں گورنر صاحب بتا کے چھٹی پہ گئے تھے کہ آپ لوگ پیچھے سے خود ہی دیکھ لیں، مسئلہ سنبھال لیں. انہوں نے کہا کہ حکومتی اتحاد کی جتنی ہمیں ضرورت ہے، پیپلز پارٹی جو ہے وہ یہ جھوٹ کسی اور کو جا کے بولے انہیں بھی ضرورت ہے. سسٹم میں ان کا اسٹیک ہے، انہیں بھی اپنا صدر لانا تھا، ان کو بھی اپنے گورنرز لانے تھے. تو یہ انہوں نے ہم پہ کوئی احسان نہیں کیا، اپنا احسان اپنے پاس رکھے. اچھا، محسن شاہ نواز راجہ صاحب اٹھتے ہیں، وہ کہتے ہیں پیپلز پارٹی بلیک میلنگ کر رہی ہے. آپ اپنے سب سے بڑے حمایتی کو 2 3 4 ووٹس پہ ٹکی ہوئی حکومت، اتنی بڑی جماعت جو آپ کو اتنے بڑے نمبرز کے ساتھ سپورٹ کر رہی ہے، آپ ان کو بلیک میلر ڈکلیئر کر رہے ہیں. پھر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بھی کسی خوش فہمی یا غلط فہمی میں پیپلز پارٹی کو نہیں رہنا چاہیے. حکومت گئی، اقتدار گیا، تو یہ بھی ہمارے ساتھ ڈیالہ جیل جائیں گے. کیونکہ جیل جانے کی باتیں آپ لوگوں نے کیا ایسا کیا ہے کہ آپ کو یہ خدشہ ہے کہ آپ بھی جیل جائیں گے، آپ کے جو حمایتی ہیں وہ بھی جیل جائیں گے. اور بار بار یہ تنقید کرنا جی کہ ہمارا اگر سسٹم میں کوئی اسٹیک ہے تو آپ کا بھی ہے. اسٹیک ان کا جو بھی ہے، آپ کو اس وقت ان کی ضرورت ہے، وہ اس وقت اپنا وزیر اعظم بنانے میں انٹرسٹڈ نہیں ہے، جو کہ آپ بنوا چکے ہیں. تو آئی ڈونٹ نو، میرا خیال ہے وہ اپنا نقصان، اپنی پارٹی کا نقصان انجانے میں کر رہے ہیں، جان بوجھ کر کر رہے ہیں. آئی کانٹ سے. اچھا، جہاں پر پیپلز پارٹی ناراض ہے، دیگر اتحادی کمپلین کر رہے ہیں، اپوزیشن ناراض ہے، وہیں پر یہ بھی خبریں آ رہی ہیں جی کہ حکومت جو ہے وہ جو پرائم منسٹر صاحب ہیں وہ خود ناراض ہیں، نواز شریف صاحب جو ہے وہ خود ناراض ہیں موجودہ پورا جو سیٹ اپ ہے اس سے، اور بجٹ سیشن سے انہوں نے آفیشیلی چھٹی کا اعلان کر دیا ہے. تو نیریٹو بنانے آئے تھے، نون لیگ کو دوبارہ ایک اس ملک کی مقبول ترین جماعت بنانے آئے تھے، ملک کو اندھیروں سے نکالنے آئے تھے، خود وزیر اعظم بننے آئے تھے، ان میں سے کچھ بھی نہیں کر سکتے. اور جو اتنے امپورٹنٹ ایشوز کے سیشنز ہیں جہاں پر عوام کے ایشوز کی بات ہوتی ہے، جس عوام کا درد ہمیں بتایا گیا تھا کہ وہ دل میں لے کر آئے ہیں، وہ اس سیشن میں ہی شرکت کرنے سے انکاری ہیں. ان کی کوئی تجویز ہم نے نہیں سنی، کسی بات پر تنقید، کسی بات پر رہنمائی، کسی بات پر شاباش حکومت کو دیتے ہوئے ہم نے ان کو نہیں دیکھا. تو وہ کہاں ہیں ان دا اسکیم آف افیئر جو اس وقت ہمارے سامنے ہے؟ تو یہ کچھ معاملات ہیں جو حکومت کے لیے بڑی مشکل کا باعث ہمیں تو لگتا ہے، جہاں سے ہم دیکھ رہے ہیں وہ جو ہے وہ بنتے چلے جا رہے ہیں. اچھا، جہاں پر یہ سارے معاملات چل رہے ہیں، ہم کہتے ہیں جی پولیٹیکل اسٹیبلٹی چاہیے، معاشی اسٹیبلٹی چاہیے، وہیں پر سیکورٹی تو ظاہر ہے جو نیشنل سیکورٹی ہے اس کے اوپر تو نہ کوئی کویسچن ہے، نہ یہ کوئی اس پہ کنفیوژن ہے کہ سیکورٹی کیا کنسرن ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا. آف کورس ہوتا ہے. تو یہ بھی اب ایک سوال تھا. اور عزم استحکام آپریشن جو ہے وہ لانچ کیا جائے گا، یہ خبر ہمیں بتائی گئی ہے. اپیکس کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے جس میں وزرائے اعلیٰ نے بھی شرکت کی ہے، جس میں تمام جو امپورٹنٹ لوگ ہیں، کابینہ کے بڑے امپورٹنٹ لوگ جو ہیں انہوں نے شرکت کی ہے، فورسز کے سربراہان اس میں موجود تھے. مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں عزم استحکام نہیں، عدم استحکام آپریشن ہے. پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے شدید تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. فلور آف دا ہاؤس کے اوپر بڑی سخت تقاریر جو ہے کی جا رہی ہیں. جو کے پی کے سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں، ایم این ایز ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے لوگ کسی صورت اس بات کو نہ برداشت کریں گے، نہ وہ کوئی ایسا لفظ مزید سننے کی کسی پوزیشن میں ہے، کیونکہ ہمارے لوگوں نے جو کچھ فیس کیا ہے وہ کوئی بیان بھی نہیں کر سکتا. افتخار حسین صاحب نے پی کے کہا ہے جی کہ پہلے پنجاب میں آپریشن کریں، پھر ہماری بات کریں، ہم پر کتنے آپریشن کریں گے اور کب تک کریں گے. سو کے پی کے پوائنٹ آف ویو سے اگر ہم بات کریں تو 10 میرے خیال ہے آپریشن ہم پہلے کر چکے ہیں، اسٹارٹنگ فرام 2000 ٹو 2001. تو اگر آپ اس ٹریجیکٹری کو دیکھیں تو وہاں کے لوگوں نے واقعی بہت فیس کیا ہے. اب سوال یہ ہے کہ اس طرح کے کسی بھی آپریشن کا پری میچور اناؤنسمنٹ کرنے کی کیا ضرورت تھی، کیونکہ اب حکومتی لوگ خود یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس ابھی کوئی پلان آف ایکشن نہیں ہے. آپ نے جن کے خلاف آپریشن کرنا ہے ان کو آپ نے الرٹ کر دیا ہے، پلان آف ایکشن آپ کے پاس ہے نہیں ہے. یا تو آپ ایک کنسالیڈیٹڈ پلان کے ساتھ آئیں، آپ کہیں جی یہ علاقے ہیں جہاں پہ آپریشن ہوگا، یہ ٹارگٹ گروپس ہیں جن کو ہم ٹارگٹ کر رہے ہیں، اتنے لوگ ہیں جن کو نقل مکانی کرنی پڑے گی، اتنے علاقے ہیں جن کو خالی کرنا پڑے گا، یہ ہیں جن کو نہیں کرنا پڑے گا. ہمارے پاس کوئی تفصیلات نہیں ہے. تفصیلات کے بغیر ایک آپریشن کا اعلان کر دیا، اس کے بعد بھی کہا کہ ابھی تو کسی قسم کا پلان ہم سے بھی شیئر نہیں کیا گیا، ہمیں نہیں پتا.
अपोजिशन को आपने अपने पीछे डाल दिया इस पूरी बात के बाद। वो ये कहते हैं जी कि आप एक इन कैमरा सेशन बुलाएं, पार्लिमान को एतमाद मिलें, जो कि कुछ हद तक दुरुस्त भी है। बात तो बगैर सबको ऑन बोर्ड लिए, बगैर क्लैरिटी के इस माशी और सियासी सूरत हाल के अंदर क्या हम एक ऑपरेशन लॉन्च कर सकते हैं, ये एक सवाल है। तनकीद किस तरह की आ रही है मैंने आपके सामने रख दी है, मौलाना क्या कह रहे हैं, बाकी लोग जो है वो इसके अंदर क्या कह रहे हैं। तो आई थिंक कि अगर इस तरह की कोई ज़रूरत है भी, जो कि आई एम श्योर होगी, वरना क्यों ये अनाउंसमेंट आती, तो इसको बेहतर तरीके से हैंडल किया जा सकता था, जो कि अनफॉर्चुनेटली हम देख रहे हैं कि नहीं किया गया। तो मामला जो है खासे बेहतर हो सकते थे। बस आखिर में थोड़ा सा पीटीआई की इतनी बात करूंगी कि जहाँ पर इनके मामला हुकूमत के साथ आंखें दिखाने के चल रहे हैं, वहीं पर आपस में अंदर की फाइटिंग जो है वो भी हम देख रहे हैं कि ख़त्म नहीं हो रही। और ये खबर आई कि शहरयार आफरीदी, बल्कि पहले से ही आ रही है कि वो नाराज़ हैं और वो समझते हैं कि पार्टी का टेक ओवर हो गया है। जो ऑन गोइंग इस वक्त लीडरशिप है उनके साथ शायद उनकी अलाइनमेंट नहीं हो पा रही है शहरयार आफरीदी साहब की। और बड़ी सख्त तकरीर की फ्लोर ऑफ द हाउस पे। तकरीर के अंदर कोई ऐसी बात नहीं थी जो लगे कि वो एंटी पीटीआई या एंटी इमरान खान है, लेकिन हमने ये देखा कि जो तकरीर के अंदर तो ऐसा कुछ नहीं था, लेकिन उसके बाद जो उनकी गुफ्तगू थी, उन्होंने आखिर में कहा कि हो सकता है मेरा आखिरी खिताब फ्लोर ऑफ द हाउस के ऊपर। तो वो लोगों को क्यास रंग पर मजबूर किया। पर शानदाना गुजार साहिबा का ट्वीट आ गया कि जी अगर शहरयार भाई मुस्ताफ़ी होंगे तो मैं भी मुस्ताफ़ी हो जाऊँगी। तो एक और कंट्रोवर्सी चल पड़ी। लेकिन ये है कि रऊफ़ हसन साहब से, असद कैसर साहब से, दो लोगों से हमारी बात हुई है। वो ये कहते हैं जी कि शहरयार आफरीदी गया तो हम सब जाएंगे। तो ऐसा नथिंग डूइंग, वो हमारा हरावल दस्ता है, वो नाराज़ है, हमारे घर का मामला है, हम घर में हल करेंगे, शहरयार आफरीदी कहीं नहीं जा रहा। तो लेट्स सी कि आने वाले दिनों में ये मसला जो है ये भी किस करवट बैठता है। आज के इस व्लॉग से बस यही कुछ। आपको कंटेंट पसंद आ रहा हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, हमारे कंटेंट को लाइक और शेयर करें। अल्लाह हाफ़िज़।